अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं आपका भाई कैसर मलिक चिश्ती साबरी। दोस्तों, आज मैं दुनिया के 5 बड़े जादू की अलामात आपको बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि ये आपकी ज़िंदगी पे कैसे असरअंदाज होते हैं और आप कैसे जान सकते हैं कि आप पर जादू है या नहीं है। नंबर 1 पे है हांडी पुतला ढाया जादू। दोस्तों, ये 2.5 मिनट में असर करता है और दुनिया के 5 बड़े जादू ढाया पे ही मुश्तमिल हैं। हांडी पुतला ढाया जादू 2.5 मिनट में कैसे असर करता है, आज मैं इसी पे बात करूँगा। दोस्तों, इसमें एक पुतला बनाया जाता है और उस पे चंद एक ऐसे कलामात लिखे जाते हैं जो शरई तौर पे हराम है, और जिस शख्स को जहाँ तकलीफ़ देनी हो वहाँ लातादाद पढ़ाई कर कर सुइयाँ लगाई जाती हैं और इस पुतले को हांडी में रख कर मल के कपड़े में बांध कर, और ये याद रखें ये मिट्टी की हांडी में रखा जाता है, और इस पे मल का काला कपड़ा लपेटते हैं और फिर काले ही डोरी से इसका मुंह बांध देते हैं और इसको पुरानी कब्र में उतार देते हैं। इससे होता क्या है कि आप बीमारी की हालत में रहते हैं, बुखार का बार बार होना, ख्वाबों का आना, वसवसे आना, ख्वाब में डर जाना, कपड़ों का कट जाना और जिस्म पे रैशेज़ होना, और ऐसा महसूस होना कि कोई चीज़ आपके जिस्म पर रेंग रही है। दोस्तों, इस जादू को आसान ना समझिएगा। अगर ये अलामात आप में मौजूद हों तो आप फ़ौरी सूरत बकरा, जो आयत है सूरत बकरा का पहला रुकू है, वो पढ़ा करें, कसरत से पढ़ा करें। इंशाअल्लाह ताला इस जादू का ज़ोर ख़त्म होने लग जाएगा। दूसरे नंबर पे है 2 हरफी ढाया जादू। ये भी 2.5 मिनट में असर करता है। ये भी एक पुतले पे बनाया जाता है और इस पे 2 हर्फ पढ़े जाते हैं, और 2 हर्फ वो नामों के अदाद के हिसाब से होते हैं, यानी कि 2 लफ्ज़, लेकिन वालदा और आपके नामों के अदाद, और जिस शख्स पे किया जाता है ये 2 लोगों के दरमियान किया जाता है। यही 2 हरफी जो है वो जुदाई का और झगड़े का सबब बनता है। जिस पर भी ये जादू होगा वहाँ बहस लाजमी होती रहेगी, झगड़ा रहता हमेशा रहेगा उधर, और हर इंसान यही सोचेगा मैं ठीक कह रहा हूँ, ये गलत कह रहा है, और उस झगड़े का कोई नतीजा नहीं निकलता। आखिरकार वहाँ तलाक होना तय लिखी है। ये 2 हरफी ढाया जादू 2.5 मिनट में इस तरह असर करता है, जिस वक्त आमिल इसकी पढ़ाई शुरू करता है साथ ये असर करना शुरू कर जाता है, लेकिन ये तवील एक टाइम लेता है अपना। झगड़े की सूरत बरकरार रहती है और इस कदर झगड़ा होता है कि सर का दर्द बन जाता है, और फिर इख्तिताम जो है इसका तलाक पर ही या जुदाई पर ही ख़त्म होता है। दोस्तों, अगर ये अलामात हो तब भी आप जो हैं कुरान का सहारा लें। ये वो लोग करते हैं जो कि समझ लें कि शरई तौर पे कटे होते हैं, ईमान से ख़त्म हो जाते हैं। ये 2 हरफी ढाया जादू भी वही लोग करते हैं। दोस्तों, नंबर 3 पे है मट्टी जल ढाया जादू। ये दोस्तों मट्टी पे, आपके पैरों की मट्टी पे किया जाता है। अगर कोई भी आपकी पैरों की मट्टी, ज़रूरी नहीं है वो मट्टी ही हो, आपके जूतों पे जो भी धूल मिट्टी लगी होती है ये उस पे किया जाता है, और ये मुट्ठी में बंद कर कर इसकी पढ़ाई की जाती है। फिर इसको एक हांडी में रखा जाता है, हांडी में रख कर इसका मुंह बंद करके पानी में बहाया जाता है। ये जितनी दूर जाता है, यानी कि पानी में बहता हुआ डूब जाए या चलता रहे, ये आपको नुकसान पहुंचाता रहेगा। आप बीमारी की सूरत में रहेंगे, आपके कामों में हमेशा खलल पैदा होगा, आपके काम बनते हुए बिगड़ना शुरू हो जाएंगे, और आप जिस काम को भी आगे बढ़ने के लिए करेंगे वो उसमें आपको नाकामी का ही मुंह देखना पड़ेगा। ये भी 2.5 मिनट में असर करता है, और ये जादू भी बहुत तेज़ी से काम करता है, और इसको भी शरई तौर पे करना जो है वो हराम है। हमारे इस्लाम में इस जादू का कोई वजूद नहीं है। नंबर 4 पर दोस्तों ढाया जादू आतिशी ढाया, और ये मायावी जादू है, और ये किया किस तरीके से जाता है वो मैं आपको बता दूं। दोस्तों, इसमें आपके बाल, नाखून,
پیروں کی مٹی، اس پہ پڑھائی کی جاتی ہے، اور خاص طور پہ یہ آپ کے جسم کا کپڑا اور بال، یہ مین چیزیں ہیں۔ بال، کپڑا، مٹی، اس کو لے کر دوستو پڑھائی کی جاتی ہے اور ایسے کلامات ادا کیے جاتے ہیں جو کہ شرعی طور پہ حرام ہیں، اور اس مٹی کو، بال کو، کپڑے کو گھی میں جلایا جاتا ہے، اور ایسے ایسے کلمات پڑھے جاتے ہیں جو کہ یہ 2.5 منٹ پہ آپ کی زندگی میں اثر انداز ہوتے ہیں، آپ کے کاروبار کو تباہ کر دیتے ہیں، اولاد کا نہ ہونا، اور گھر میں پریشانیوں کا ڈیرا جو ہے وہ لگا رہتا ہے۔ جو بھی آپ کام کرتے ہیں اس میں جو ہے رکاوٹ آتی ہے، سفری بندش بھی ڈالی جاتی ہے، آپ سفر نہیں کر سکتے، شادی میں رکاوٹ اسی سے آتی ہے، نکاح اس سے ٹوٹ جاتے ہیں، منگنیاں ٹوٹ جاتی ہیں، دو پیار کرنے والے اس سے الگ ہو جاتے ہیں۔ یہ بہت ہی گرم جادو ہوتا ہے، آپ کو بہت زیادہ پسینہ آتا ہے اگر آپ پر جادو ہو تو یہ یاد رکھیے گا، آپ کو بخار بہت تیز ہوگا، اور وہ بخار جو ہے وہ دوائی سے نہیں جائے گا، اگر جائے گا پھر دوسرے تیسرے دن ہو جائے گا۔ یہ آپ نے علامات ذہن میں رکھنی ہے۔ آپ کے گھر سے پیسہ غائب ہوگا، یعنی کہ آپ پریشان تنگ دست ہو جائیں گے، پیسہ آئے گا تو صحیح لیکن غائب ہو جائے گا یا خرچ ہو جائے گا، آپ پریشانی کی صورت میں رہیں گے، اور آپ کی سفر میں رکاوٹ، بچے کا نہ ہونا، کاروبار میں بندش، رشتے میں بندش، یہ آتشی ڈھایا مایاوی جادو سے ہی کیا جاتا ہے۔ اس کی اور بھی بہت سی علامات ہیں، اگر میں بتاؤں گا تو وہ ویڈیو پھر 10-15 منٹ کی ہو جائے گی، اس وجہ سے میں آپ کو مین وجوہات بتا رہا ہوں کہ ان جادوؤں سے کیا کیا ہو سکتا ہے۔ دوستو نمبر 5 پر ڈھایا جادو، بالوں پر ڈھایا خطرناک عمل ہے۔ نمبر 5 پر تو ہے لیکن یہ بہت ہی خطرناک عمل ہے۔ دوستو ہوتا کیا ہے، اکثر لوگ کسی کے گھر جاتے ہیں، دشمن داریاں زیادہ ہوتی ہیں، بعض اوقات اپنے ہی گھر میں ایسے افراد ہوتے ہیں جو بغض رکھتے ہیں، اور آپ جب کنگھی کرتے ہیں اس میں سے بال اتار لیتے ہیں، یا آپ سیلون پہ جاتے ہیں تب خیال رکھا کریں، ایک ہی سیلون رکھیں، جان پہچان والے کا ہو، آپ کے جاننے والے کا ہو، وہاں پر بال کٹوائیں، پوری نظر یعنی کہ رکھ کر بال کٹوائیں کہ آپ کے بالوں کو کوئی اٹھا تو نہیں رہا وہاں سے، کیونکہ یہ بالوں کا جادو دوستو بہت ہی خطرناک ہوتا ہے۔ آپ کے بالوں کو ایک پتلے پہ کراس یعنی کہ ضرب کے نشان کی طرح لپیٹا جاتا ہے، اور اس کو پرانی قبر میں دفن کیا جاتا ہے، جس سے ہوتا کیا ہے، آپ کے گھر میں بیماریاں، پریشانیاں، ناچاکیاں، پیسے کا کم ہونا، بار بار بیمار ہونا، وسوسے آنا، خواب میں کالے کتوں کا دیکھنا، سانپ بچھو، پرانی قبروں کا دیکھنا، یہ عام ہوتا ہے۔ دوستو یہ جادو آپ کو مارتا تو نہیں ہے، لیکن یہ آپ کو ایسی پوزیشن پہ لے جاتا ہے دوستو جہاں آپ اپنی زندگی سے تنگ آ جاتے ہیں۔ تو دوستو یہ علامات جب بھی آپ میں ہوں، آپ سورۃ بقرہ کا ورد کریں اور بار بار اس کو پڑھیں، یہ جادو کے اثرات کم ہوں گے۔ لیکن خاص طور پہ یہ خیال کریں جب بھی کنگھی کریں وہ بالوں کو تلف کر دیں۔ بالوں کو کچھ خواتین بار گچھا بنا کے پھینک دیتے ہیں، یہ غلط چیز ہے۔ اپنے بالوں کی حفاظت کریں کہ کسی غیر بندے کے ہاتھ آپ کے بال نہ چڑھیں، کیونکہ آج کل یہ بہت سی عام سی بات ہے، اس پہ کچھ کلمات پڑھے جاتے ہیں بالوں پر، اور جادو ایک عام انسان بھی کر سکتا ہے، لیکن وہ جو انسان کرے گا وہ خود بھی خطرے میں رہے گا، کیونکہ یہ غیر مذہبی، غیر اخلاقی طریقہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں اس کو جو لوگ بھی کرتے ہیں وہ مذہب سے خارج ہو جاتے ہیں۔ تو دوستو یہ علامات آپ میں اگر ہوں تو سورۃ بقرہ آپ کثرت سے پڑھیں، انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ جادو کے اثرات ختم ہوتے جائیں گے۔ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ اپنے بھائی کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔